बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम सईदा सोफिया। बच्ची पे तशद्दुद, काला जादू, बच्ची को इस हद तक टॉर्चर करना कि उसको इस्त्रियाँ लगाना और इन द एंड अपने माँ बाप के हाथों ही बच्ची का कत्ल हो जाना और उन माँ बाप का भागकर पाकिस्तान वापस आ जाना, आज इस पे हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़ूंगी जो कि मैं हमेशा एंड पे बात करती हूँ कि मुझे बताएं कि क्या ऐसा होता है, क्या वजह होती है कि जो सुतीले रिश्ते जब बनते हैं तो असली रिश्ते जो हकीकी रिश्ते हैं वो कहाँ चले जाते हैं और वो इतने बेटर हो जाते हैं कि उन्हें भूल जाता है कि ये जो हमारा अपना खून है, जो कुछ भी है वो कहाँ पे चला जाता है और क्यों लोग इतने बेटर हो जाते हैं और अपने हकीकी खून, हकीकी रिश्तों को इतने जल्दी कैसे बदला जा सकता है। ये जी स्टोरी है सारा शरीफ की, जो कि इंग्लैंड में थी और ये बच्ची ब्रिटिश पाकिस्तानी नेशनल थी और वहाँ पे इसको बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। हुआ यूँ कि आजकल ट्रायल चल रहा है जी यूके में और वहाँ पे 10 दिन जो ट्रायल चलेगा, जहाँ पे एक्यूज़ किया गया है बच्ची के वालिद इरफान शरीफ, उसकी स्टेप मदर बेनिश बतूल और उसके अंकल को। और जो दिल खेज़ इंकशाफात हुए हैं इस ट्रायल के अंदर, जो कि एविडेंस मिल रहे हैं उसके मुताबिक लास्ट ईयर इस बच्ची को अगस्त 10 में कत्ल कर दिया गया था और उसके ये जो वालिदैन थे उसको कत्ल करके छोड़ के वापस पाकिस्तान आ गए थे। अब जो एविडेंस मिल रहे हैं, जो फोरेंसिक रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक बच्ची की जो बॉडी के इंजरीज़ हैं 75 इंजरीज़ हैं और नेक से लेके उसके स्पाइनल कॉर्ड तक उसको ज़ख्मी कर दिया गया है और अल्लाह माफ़ करे उसका जो स्ट्रक्चर है, बॉडी स्ट्रक्चर, वो ही टोटली चेंज कर दिया गया है। इतना जुल्म सतम उस बच्ची पे किया गया है, उसको डिफरेंट तरीके से टॉर्चर किया गया है, उसके हाथों पे टॉर्चर किया गया था और इस तमाम टॉर्चर का रिजल्ट क्या हुआ कि वो बच्ची आज इस दुनिया में नहीं है। तो ट्रायल चल रहा है जी और ट्रायल में जो इंकशाफात हो रहे हैं क्लियरली उसमें माँ बाप की इन्वॉल्वमेंट शामिल है, जबकि दोनों माँ बाप का ये दावा है कि वो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं कि ये इसने किया है, उसने किया है, लेकिन साबित ये हो रहा है कि ये इन दोनों की मिली भगत है। देखा जाए तो सारा शरीफ 10 साल की एक मासूम बच्ची थी, उसकी जो वालिदा थी वो ईस्टर्न यूरोप से थी और वो मिली जो इरफान शरीफ हैं उनसे और उनसे उनकी शादी हुई और वो उनके साथ रहने लगे, मगर कुछ ऐसे मसाइल हुए कि उनकी अलहदगी हो गई। उसके बाद आती हैं बेनिश बतूल, जो कि उनके साथ उनका अफेयर था, फिर ये कन्वर्ट हो गया शादी में और वो इस घर में आ गई और इरफान शरीफ के साथ रहने लगी और यहाँ पे ये बच्ची भी मौजूद थी और ये बच्ची की भी कोई ज़िंदगी नॉर्मल नहीं थी। इससे पहले ये बच्ची जो थी एक ट्रबल्ड लाइफ ही जी रही थी और ये इनके साथ नहीं थी। इन्होंने इसको अडॉप्ट किया, इसको अपनी केयर में लिया, कौंसल से इसको कहा कि हमें दें ताकि हम अपनी बच्ची को खुद पाल सकें और उसको लेके आए तो उसका क्या हशर किया, उसको टॉर्चर किया और सारा शरीफ जो थी वो एक बहुत ही प्यारी बच्ची थी, उस पर इन्होंने बे इंतहा टॉर्चर किया, इतना टॉर्चर किया कि बताया नहीं जा सकता। उसको स्त्रियों से जलाया और जो लास्ट एविडेंस नज़र आता है उसकी बॉडी को इतनी बुरी तरीके से स्त्रियों के साथ जलाया गया है कि उसके निशानात वाज़ेह हैं और उसकी बॉडी पे बाइट्स के निशान। हालांकि इरफान शरीफ का कहना है कि उन्होंने बच्ची को नहीं काटा, बल्कि ये उसकी वालिदा जो कि स्टेप उसकी वालिदा हैं उनका काम है। उनको बहुत मारती थी और उनको बहुत देर बाद पता चला कि ये उसके ऊपर जुल्म सतम करती थी। बात करने की ये है कि बेचारे ये माँ बाप जो होते हैं कितने मजबूर हो जाते हैं कि उन्हें पता ही नहीं चला, वो कोई स्टैंड ही नहीं ले सके। ये ऐसा स्टैंड वो खुद पे क्यों नहीं ले लिया, उन्होंने अपने लिए ले लेते, बच्ची के लिए नहीं ले सकते थे। और सबसे अजीब बात यह कि उनके वालिदैन ने बताया कि बेनिश बतूल पर तो जी जादू, काला जादू हो गया था, कोई उससे ये सब कुछ करवा रहा था। और उनका दूसरे तरफ कहना था कि नहीं जी ये तो इरफान शरीफ के साथ ऐसा हुआ कि उनके ऊपर जादू कर दिया गया जिसकी वजह से वो बच्ची के साथ ऐसा सलूक कर। तो ये जादू उन पे दोनों पे क्यों नहीं चल गया कि वो एक दूसरे को मार देते, ये बच्ची पे ही चलना था। इतनी खराफात और ऐसी मिस गाइड करने के लिए ये चीज़ें लोग बनाते हैं जिसके ऊपर कोई तकात नहीं। बहरहाल जी हम वापस आते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। सारा शरीफ के ऊपर तशद्दुद जारी था और घर में ही उसको बहुत मारा पीटा जाता था। उसको अगर बाहर लेके जाते थे तो उसको अबाया बनाया जाता था, हिजाब किया जाता था ताकि उसकी बॉडी पे, फेस पे जहाँ कोई निशान आते हैं वो कोई और ना देख सके और बेइंतहा उसको मारते थे। सारा शरीफ की जो स्टेप वालिदा हैं उनका ये इल्ज़ाम लगाना है अपने हस्बैंड के ऊपर कि वो उसको डंडों के साथ मारते थे, बैट के साथ मारते थे और डिफरेंट तरीक़ों से जब दिल करता था बुरी तरह मारते थे। जबकि उनका कहना है कि मेरी जो वाइफ है, सेकंड वाइफ, वो ईवल हैं, वो साइको हैं, उन्होंने सारा को बहुत मारा, वो ईवल हैं, साइको हैं, उन्होंने सारा पे बहुत तशद्दुद किया। और इवन जब उसकी हलाकत हुई उस वक्त वो घर पे मौजूद नहीं थे, वो
کیب کا کام کرتے ہیں، اور وہ اپنی ڈیوٹی آف کر کے جب واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ جو سارا تھی وہ بطول کی باہوں میں تھی، وہ آخری سانس لے رہی تھی. انہوں نے بتایا اس کو کہ وہ آلموسٹ بے ہوش ہے. آخری جو ورڈز تھے جو سارا نے اپنے والد کو کہے، انہوں نے اس سے پانی مانگا تھا، اور جب پانی لے کے وہ آئے تو وہ بچی وہ پانی بھی نہ پی سکی اور ان کی باہوں میں اس نے دم توڑ دیا. جب اس کی ڈیتھ ہو گئی تو کورٹ کو تو یہ بتایا ہے اس کی جو اسٹیپ مدر ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ان کو ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں، وہ سیڑھیوں سے گر گئی تھی، مگر ایکچوئل میں انہوں نے اپنے ہسبینڈ کو بولا کہ اب اس کا تو قتل ہو گیا، اب ہم چاہیے کہ آپ یہاں سے ہمیں بچائیں اور اپنی فیملی کو لے کے نکلیں. یہ جی واکنگ میں رہتے ہیں جو کہ لنڈن سے تھوڑا باہر کر کے ہے، اور انہوں نے اس وقت پینک ہو کے یہ پاکستان بھاگ گئے. اس سے پہلے اس نے اپنے والدین سے بات کی کہ جو کہ لوٹن میں رہتے تھے، انہوں نے سب نے ان سے کسی قسم کی مدد کرنے سے انکار کر دیا. جب یہ واپس آ گئے تو انہوں نے واپس آ کے پولیس کو فون کیا اور بتایا کہ جو سارا کی لاش ہے وہ کمرے میں ہے، یہ اس کو وہیں گھر میں چھوڑ آئے ہیں. جب پولیس وہاں گئی تو اس کو وہاں سے ڈیڈ باڈی ملی، بچی ملی 10 سال کی، جو کہ بہت برے طریقے سے قتل ہوئی تھی. قتل ہی کہیں گے کہ اتنی بے دردی سے اس کو ڈفرینٹ ٹائمز پہ مارا گیا، تشدد کیا گیا کہ اس کا جو کنٹرول تھا وہ بھی وہ لوز کر چکی تھی. کین یو امیجن کہ 10 سال کی بچی جو تھی وہ ڈائپر پہنتی تھی. ان لوگوں کی وجہ سے یہ لوگ، میں کہتی ہوں، قابل نہیں ہے کہ ان کو ماں باپ کہا جائے. اور اب تو ایویڈنس بھی جو ہیں وہ یہی شو کر رہے ہیں کہ کلیئرلی ان دونوں کی ملی بھگت تھی. یہ لوگ شامل تھے سارا کی ڈیتھ کے اندر، اس کو مارنے کے اندر، اور یہ بھاگ آئے تھے پاکستان کہ اب ہم وہاں سے چلے جاتے ہیں. لیکن جی خون چھپتا نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ انصاف ہو کے رہے گا. عدالت میں ان کا مقدمہ چل رہا ہے، جوری نے فیصلہ کرنا ہے. ایویڈنس جو مل رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان دونوں کا اس کے اندر پوری طرح ہوش و حواس سے تعلق ہے. یہ استریاں لگاتے تھے، ڈنڈے مارتے تھے، بچی کو اتنی بری طرح اس کی ہڈیاں توڑ دیتے تھے، اور کتنی معصوم اور وہ بچی تھی جس کا یہ حال کیا. اگر آپ نے اس کو اپنے پاس رکھنا ہی نہیں تھا، مار دینا تھا، تو آپ کو کیا ضرورت تھی اس کو اڈاپٹ کرنے کی، اپنی کیئر میں لے کے آنے کی. اور میرا کویسچن دین اگین میں پھر دہراتی ہوں کہ ستیلے رشتے کیا یہ اتنے پاورفل ہیں کہ سگے رشتوں کو کھا جاتے ہیں؟ کیا انسان نہیں رہتے، ان کے دلوں میں دل نہیں رہتے؟ کس طرح کوئی حقیقی والد اپنی بچی کے ساتھ یہ سب ہونے دے سکتا ہے؟ اور کس طرح ایک ستیلی ماں جو کہ ماں ہی ہوتی ہے، کیا اس کے دل میں کوئی رحم نہیں ہوتا؟ کیا ان درندوں کے دل میں کوئی خوف خدا نہیں آیا، کوئی ڈر نہیں آیا؟ انہوں نے ایک معصوم پھول کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا، اتنا ٹارچر کیا، اسے اتنی تکلیف دی، اسے اتنا مارا کہ آخر وہ اپنے گھر میں وفات پا گئی. امید کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا. ہم سب اس کے لیے پرزور ہیں. عدالت میں ٹرائل چل رہا ہے کہ ہمیں پتہ چلے گا کہ ان کو کیا سزا ملتی ہے، اور انہیں سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. اور پھر برطانوی حکومت نے پاکستانی حکومت سے رابطہ کیا اور انہوں نے ان کو واپس وہاں پہ بلایا. اس وقت ان کا ٹرائل ہو رہا ہے جی، اور امید ہے کہ ہمیں انصاف ملے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ حافظ.